अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा आज से तकरीबन 70 साल पहले रिलीज़ होने वाली एक मूवी एनिमल फार्म के बारे में। और इस वीडियो में हम इस मूवी का रिव्यू करेंगे और मैं आपको ये बताऊंगा कि आपको ये मूवी क्यों देखनी चाहिए। ये एक एनिमेटेड मूवी है, यानी कि कार्टून मूवी है और सिर्फ इंग्लिश ज़बान में ही अवेलेबल है, लेकिन इसमें डायलॉग कोई ज़्यादा डायलॉग नहीं है। तो अगर आप इंग्लिश ज़बान को बेहतर तरीके से नहीं समझते तो फिर भी आप इस मूवी को आसानी से देख पाएंगे, क्योंकि इसमें डायलॉग तकरीबन ना होने के बराबर है। और इस मूवी के राइटर जॉर्ज ऑरवेल हैं और ये उन्हीं के नावल पे बेस करती है ये मूवी, और इस का रन टाइम तकरीबन 1 घंटा और 12 मिनट है। अगर इस मूवी के प्लॉट की बात की जाए तो इसका प्लॉट बहुत ही सिंपल सा है कि मैनर फार्म नामी एक जगह है जहाँ पर कुछ जानवर मिस्टर जोन्स की निगरानी में अपनी ज़िंदगी का गुजर बसर कर रहे हैं। अब मिस्टर जोन्स जो कि एक नेग्लिजेंट फार्मर होता है, वो आए दिन शराब के नशे में धुत होता है और जानवरों का मुनासिब देखभाल जो है उनकी नहीं कर पाता। अब ऐसे में वहाँ पर एक बोर होता है, एक सूअर होता है ओल्ड मेजर के नाम से, वो लोगों को इकट्ठा करता है, जानवरों को इकट्ठा करता है और उनको इस बात पर उभारता है, उकसाता है कि हमें जो है इस मिस्टर जोन्स जो फार्मर है इसके ख़िलाफ़ जो है वो एक बगावत का आगाज़ करना चाहिए। अब वो अपने बयान के बाद उसकी मौत वाक़या हो जाती है। तो ऐसे में दो जो है वहाँ पर पिग्स होते हैं, एक स्नोबॉल है और दूसरा नेपोलियन है, वो इस बगावत की जो है वो शुरुआत करते हैं और इस बगावत में तमाम जानवर जो है बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं। अब जब उस फार्म के ऊपर जानवरों का कब्ज़ा हो जाता है तो वो अपने इस फार्म को, जो कि मैनर फार्म होता है, इसको वो एनिमल फार्म के नाम से तब्दील कर देते हैं। और वहाँ पर वो एक 7 कमांडमेंट्स, अपने 7 असूल जो है वो लिखते हैं, जिनमें ऐसा होता है कि जो 2 टांगों पर चलने वाला जानवर है, यानी कि जो इंसान है वो बुरा है, और जो 4 टांगों पर चलने वाले जानवर जो चौपाए हैं वो अच्छे हैं। इसी तरह के कोई जानवर जो है वो बेड में नहीं सोएगा, कोई जानवर शराब नहीं पिएगा, कोई जानवर किसी दूसरे जानवर को नहीं मारेगा, और तमाम जानवर जो हैं वो इक्वल हैं। इस तरह करके 7 कमांडमेंट्स जो हैं वो लिखी जाती हैं। इस पर तमाम जानवर जो है बहुत खुश होते हैं कि अब हमें बराबर के हकूक़ मिलेंगे। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो बगावत होती है, इसमें 2 पिग्स होते हैं, नेपोलियन और स्नोबॉल। अब दोनों की आपस में जो है वो एक तरह से जंग होती है, कशमकश होती है कि इक़्तिदार किसको मिलना चाहिए, कौन जो है अब नया लीडर बनेगा। तो बहरहाल नेपोलियन जो कुत्ते होते हैं उनकी मदद से वो स्नोबॉल को वहाँ से भगा देता है। अब जब स्नोबॉल वहाँ से भाग जाता है तो नेपोलियन वाहिद इकलौता उन जानवरों का लीडर बन जाता है। जब नेपोलियन इन जानवरों का लीडर बनता है तो फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको जो ताकत का नशा है वो उसको चढ़ने लग जाता है, और उस ताकत के नशे में जो उसके आइडियल्स, जो कि जो 7 कमांडमेंट्स उन्होंने लिखी थी कि जानवर तमाम इक्वल हैं, कोई बेड में नहीं सोएगा, और वो आहिस्ता आहिस्ता इन तमाम रूल्स को जो है किस तरह वायलेट करता है और इनमें तब्दीलियाँ करके बिलाखिर वो जो है वो एक अथॉरिटेरियन रूल, एक डिक्टेटरशिप जो है वो इख्तियार कर लेता है। जो कि शुरू में उनका रेवोल्यूशन जो थी वो यही थी कि तमाम जानवरों को बराबर के हकूक़ मिलेंगे। तो ये मूवी इसी कॉन्सेप्ट के बारे में है कि सोसाइटी जो है वो कैसे एक रेवोल्यूशन की जो शुरुआत करती है और फिर वही रेवोल्यूशन जो है वो किस तरह उस सोसाइटी के ऊपर कोलैप्स कर जाता है, और जो ओरिजिनल जो प्लान होता है उससे कैसे इंसान वापस उसके बिल्कुल अगेंस्ट हो जाता है। तो इसकी जो थीम है इस मूवी की, इसमें करप्शन ऑफ पावर दिखाई गई है कि कैसे जो है इंडिविजुअल्स को जैसे जैसे पावर मिलती है तो वो करप्ट बिहेवियर में जो है वो इन्वॉल्व होना शुरू हो जाते हैं, और जैसे उनको ऐसी पावर मिलती है कि जो उसके ऊपर किसी का कोई चेक ना हो, यानी कि उसको कोई देखने वाला ना हो, इख्तियार ना हो, तो वो बहुत ही ज़्यादा एक तरह से पावरफुल हो जाते हैं और वो करप्शन जो है वो इनएविटेबल है, यानी कि करप्शन जो है वो लाजमी उस सोसाइटी में सरायत कर जाती है। और इसी तरह बिट्रेयल ऑफ आइडियाज़, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि शुरू में जब हम देखते हैं कि सोसाइटी कोई भी आइडिया है उसकी शुरुआत तो अच्छी होती है, लेकिन जैसे जैसे वो आइडिया फ्लोरिश करता है या वो आइडिया पनपने लगता है तो फिर उस आइडिया में लोग ऐसे शामिल होते हैं जो कि उसके फाउंडिंग फादर्स ही हों, वो उस आइडिया को लेकर जो ओरिजिनल उनका कॉन्सेप्ट होता है उसके टोटली अगेंस्ट जा रहे होते हैं। चूँकि उनको कंट्रोल चाहिए होता है तो वो अपने ओरिजिनल जो आइडियोलॉजी होती है उससे वो बिट्रे करते हैं, उसके बिल्कुल अपोजिट चले जाते हैं। इस तरह क्लास स्ट्रगल और इनइक्वालिटी को भी दिखाया गया है कि जो रूलिंग क्लास है, जो इसमें पिग्स दिखाए गए हैं कि वो कैसे जो वर्किंग क्लास है उनको एक्सप्लॉइट करते हैं और अपने ज़ाती फ़ायदों के लिए उनसे बहुत ज़्यादा काम करवाते हैं, लेकिन
جب وقت آتا ہے تو یہی ورکنگ کلاس جو ہے وہ قربانی بھی دیتی ہے، اور اس کے باوجود ان کو وہ برابر کے حقوق نہیں دیے جاتے جو کہ وہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ اس میں اگر کیریکٹر کی بات کی جائے یا ایکٹنگ کی بات کی جائے، چونکہ یہ ایک اینیمیٹڈ کارٹون مووی ہے تو اس طرح تو، اور آج سے تقریباً 70 سال پرانی ہے، تو اس طرح آپ نہیں کہہ سکتے کہ اس میں نہ زیادہ ڈائلاگ ہے کہ کس کیریکٹر نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے، لیکن میں ذاتی طور پر اس مووی میں جو باکسر ہے اس کے کردار کو بہت جو ہے وہ اپریشیٹ کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ کئی ہمارے جو ویورز ہیں وہ بھی اس کیریکٹر کے ساتھ جو ہے وہ کسی نہ کسی حد تک ریلیٹ کریں گے۔ باکسر جو ہے وہ ایک بہت ہی جاندار اور طاقتور گھوڑا ہوتا ہے اس مووی میں، جو کہ لائل اور ہارڈ ورکنگ کلاس کو جو ہے وہ شو کرتا ہے۔ اس کا اصل مقصد جو ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ بس میں نے جو ہے ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کرنا ہے، اور اس فارم کی، یعنی کہ جو اینیمل فارم ہے، اس کی سکسیس میں جو ہے اپنا رول پلے کرنا ہے، اور وہ بہت ہی ایک طرح سے اپنی پوری کوشش کرتا ہے، لیکن یہ بھی دکھایا گیا ہے کہ کیسے اس کو ایزیلی مینپولیٹ کیا جا سکتا ہے۔ جو ورکنگ کلاس ہوتی ہے وہ بہت زیادہ محنت کر رہی ہوتی ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی دکھایا گیا کہ ورکنگ کلاس جو ہے وہ کرٹیکل تھنکنگ جو ہے ان میں نہیں ہوتی، اور ان کو ایزیلی مینپولیٹ کیا جا سکتا ہے۔ ہماری سوسائٹی میں بھی اگر آپ دیکھیں کہ خواہ وہ کوئی بھی ملک ہو، کوئی بھی کنٹری ہو، وہاں پر جو ورکنگ کلاس ہے ان کو ایزیلی مینپولیٹ کیا جا سکتا ہے۔ سب سے ہارڈ ورکنگ ہوتے ہیں، ان کی لائلٹی بھی ہوتی ہے۔ اس مووی میں باکسر ہے اس کو بہت ہی لائل دکھایا گیا ہے اپنی سوسائٹی کے ساتھ، اپنے اینیملز کے ساتھ، اینیمل فارم کے ساتھ، لیکن پھر بھی یہ ہے کہ آخر میں جب وقت آتا ہے اس کے ساتھ بیٹریل ہوتا ہے، اور یہ اس کے لیے، یہ ہم لوگوں کے لیے بھی سبق ہے کہ ہمارا ورکنگ کلاس کا فیٹ جو ہے وہ ایسا ہی ہوتا ہے، اور جو ہائر کلاس ہے وہ ہم لوگوں کو جب ضرورت پڑتی ہے تب تک استعمال کرتے ہیں، ورنہ ہمیں وہ نکال کر پھینک دیتے ہیں۔ تو فائنل ورڈکٹ اگر اس کی بات کی جائے تو اگر آپ ایک ایسی مووی دیکھنا چاہتے ہیں جو کہ ایک لمبے عرصے تک آپ کے دماغ میں سوچ کے جو ایک تانے بانے بننا شروع کر دے، تو آپ اس مووی کو ضرور دیکھیے گا۔ اگرچہ یہ کارٹون مووی ہے اور یہ کہیں سے بھی بچوں کی مووی نہیں ہے، آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ یہ آپ کے چھوٹے جو ٹین ایجرز ہیں یا جو بچے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، ان کے لیے ہوگی۔ اس میں کہیں سے بھی آپ کو، اگرچہ اس کو کارٹون کے طور پر پیش کیا گیا ہے، ایک اینیمیشن کے طور پر پیش کیا گیا، لیکن یہ کہیں سے بھی ایک بچوں کی مووی نہیں ہے۔ اور اگر آپ جارج آرویل کے جو ناول ہے اس جارج آرویل سے متاثر ہیں تو آپ کے لیے یہ بہت ہی ایک اچھی مووی ہوگی، اور اس کو میں 10/10 ریٹ کروں گا، کیونکہ مجھے ذاتی طور پہ یہ مووی جو ہے بہت ہی اچھی لگی، اور جو لوگ سوسائٹی اور اس کے جو امپیکٹس ہیں، ریولوشن کے امپیکٹس وغیرہ کو دیکھنا چاہتے ہیں تو ان کو یہ مووی بہت پسند آئے گی۔ تو یہ تھا 1954 میں ریلیز ہونے والی ایک اینیمیٹڈ مووی اینیمل فارم کا مختصر سا ریویو۔ میں امید کرتا ہوں اس ریویو کے بدولت اب آپ اس بات کا آسانی سے تعین کر پائیں گے کہ آپ کو یہ مووی دیکھنی چاہیے یا نہیں۔ اگر آپ اس مووی کو نہیں دیکھنا چاہتے، پھر بھی میں آپ کو پرسنلی ریکمینڈ کروں گا کہ کم از کم ایک دفعہ اس مووی کو ضرور دیکھیے گا، کیونکہ اس مووی کو دیکھنے کے بعد آپ کی سوچ جو ہے وہ کافی حد تک تبدیل ہو جائے گی، اور جو ریولوشن ہے، یا اگر آپ کسی بھی ملک میں رہ رہے ہوں وہاں پر آپ دیکھیں گے کہ سوسائٹی جو ہے وہ کس طرح کام کرتی ہے، اور جو ورکنگ کلاس ہے اس کو کس طرح ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے۔ تو یہ چاہے 70 سال پہلے کی بات ہو، 7 سال پہلے کی بات ہو، آج کی بات ہے، یا آج سے 100 سال بعد کی کہانی ہو، تو آپ دیکھیں گے کہ سوسائٹیز، جب تک ہماری یہ دنیا ہے تو سوسائٹیز جو ہیں وہ ایسے ہی ایک سوسائٹی گرو کرتی ہے، پھر وہ کچھ عرصے کے بعد جو ہے وہ کیسے جو ہے اس کا فال شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہ ایک خوبصورت مووی ہے، میں آپ لوگوں کو ریکمینڈ کروں گا۔ انشاءاللہ آپ سے ایک اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔